अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स, वेलकम टू जेके एसएसबी प्रेप। हम पढ़ रहे हैं हिस्ट्री ऑफ जम्मू एंड कश्मीर। तो हमने क्या क्या पढ़ा है? सोर्सेज पढ़े हमने पढ़े आर्कियोलॉजिकल एक्सकेवेशंस, हमने पढ़ा मौर्यन एम्पायर, हमने पढ़ा कुशानास, हमने पढ़ा हुन्नास, हमने पढ़ा करकोटा डायनास्टी के बारे में। ये हमने बहुत डीपली पढ़ा। अगर आपने ये लेक्चर्स नहीं देखे, प्ले लिस्ट में जाओ, वहाँ से जाके पहले देख के आओ, तब जाके ये वाला लेक्चर समझ में आएगा। आज हम पढ़ने वाले हैं सबसे इम्पोर्टेंट डायनास्टी, जो मिडवल हिस्ट्री की पहली डायनास्टी है, वो है उत्पाला डायनास्टी, जिन्होंने रूल किया है 1855 AD टू 936 AD तक। कौन है फाउंडर इसका? अवंती वर्मन। अवंतीपोरा, जो आपने नाम सुना है, अवंतीपोरा पुलवामा डिस्ट्रिक्ट में, वो उसी के नाम अवंती वर्मन के नाम से ही जाना जाता है। तो अवंती वर्मन की क्या क्या कंट्रीब्यूशंस थी? देखो, अवंती वर्मन के दौर में था एक इंजीनियर आर्किटेक्ट, कौन? सुया। तो सुया ने क्या किया? उसी ने जहलम का जो स्ट्रक्चर वो दिया, बांध वांड बना दिए वहाँ, जिसकी वजह से फ्लड्स वो रुके। तो उसके नाम, अवंती वर्मन ने उसी के नाम से सोपोर या सोयापुर रखा। मतलब ये क्वेश्चन आया था कि सोपोर किसके नाम से रखा गया है? वो है सोया के नाम से। तो अवंती वर्मन एक इम्पॉर्टेंट टेक्नोलॉजी के लिहाज से, एजुकेशन के लिहाज से बहुत फॉन्ड था, बहुत आगे था, इसलिए इंजीनियर इसने हायर किया था एज मिनिस्टर। आनंदा वर्धना, देखो आनंदा वर्धना एक नोटेबल स्कॉलर था, इम्पोर्टेंट स्कॉलर, जो कश्मीर का माना जाता है, उसी के दौर में था। उसने क्या लिखा था? दवन योलुका। तो एक और प्राइम मिनिस्टर कौन था? शेरू था इसके दौर हुकूमत में प्राइम मिनिस्टर यहाँ कश्मीर का। तो इसके अलावा और सबसे इम्पोर्टेंट कंट्रीब्यूशंस थी, वो इसने 2 टेम्पल्स बनाए थे, एक शिव टेम्पल, एक विष्णु टेम्पल। शिव टेम्पल कौन सा बनाया था? इसको बोलते हम अवंतिस्वारा, ये आर्ट एंड कल्चर में आता है। और एक था अवंतिस्वामी, ये विष्णु टेम्पल था। ये दोनों अवंतीपुरा में ही, जो इसकी कैपिटल सिटी थी, और पुलवामा में। ये बात याद रखना। ही बिल्ट ए डैम ऑन जहलम टू प्रोटेक्ट द किंगडम फ्रॉम फ्लड्स। उसने जो बार बार फ्लड्स आते थे, इसने डैम ही बनाया ताकि फ्लड्स ना आए। उसके बाद आ गए शंकर वर्मन। शंकर वर्मन उसका बेटा था, और शंकर वर्मन ने अवंती वर्मन को रिप्लेस किया एज रूलर। अब बन गया शंकर वर्मन रूलर। शंकर वर्मन क्रूअल था। क्रूअल भी नहीं था, क्योंकि इसके दौर हुकूमत में वार्स ज़्यादा हुए और एक्सपेंचर्स ज़्यादा हुए। ये एम्प्लॉयज़ को तनख्वाह नहीं दे सकता था। इसने क्या किया? इसने ये सब अपनी हुकूमत में लाता था, मर्दों को, ह्यूमन्स को, और इनसे काम करवाता था फ्री में, जो लास्ट में बन गई बेगार, जिसको हम बोलते थे बेगार सिस्टम, फोर्स्ड लेबर। मतलब काम करो, पैसा नहीं मिलेगा, वो सरकार के लिए काम करना होता है। तो अगर ये क्वेश्चन आया था और आएगा भी, बेगार सिस्टम या फोर्स्ड लेबर किसने इंट्रोड्यूस किया? वो किया था शंकर वर्मन ने। ये सारे पॉइंट्स जो मैंने हाईलाइट किए हैं, ये एग्ज़ाम में आ चुके हैं और आएंगे भी। देखो, फिर आ गया हमारा महाराजा प्रताप सिंह। तो उसने इस बेगार सिस्टम को फिर ख़त्म किया। तब तक ये रूल्स चेंजेस हुए थोड़े बहुत बेगार सिस्टम में, लेकिन फुल्ली एबॉलिश नहीं हुआ था। तो महाराजा प्रताप सिंह था जिसने बेगार सिस्टम को ख़त्म किया। तो इसके बाद और इम्पॉर्टेंट रूलर आ गए शंकर वर्मन की बीवी, जो सुगंधा, जिसने कॉइन्स जब मिंट की, उसने क्या लिखा? सुगंधा देवा, श्री सुगंधा देवा, मतलब मेल नाम से उसने कॉइन्स मिंट की। तो किसकी सुगंधा, किसकी? ये सेकंड वुमेन रूलर ऑफ कश्मीर थी। फर्स्ट कौन थी? यशोवती। तो वुमेन, ये वाइफ ऑफ शंकर वर्मन थी। और इसका बेटा था गोपाला वर्मन। गोपाला वर्मन कौन था? वो इसी का बेटा था। तो सुगंधा के बाद यही गोपाला वर्मन बन गया रूलर। तो लास्ट रूलर कौन था? सूरा वर्मन। ना ही गोपाला वर्मन इतना इम्पोर्टेंट, ना ही सूरा वर्मन, लेकिन ये है सुगंधा भी इम्पोर्टेंट है, शंकर वर्मन भी, क्योंकि वो मैंने बताया किस किस लिए इम्पोर्टेंट, ये बेगार के लिए, और ये थी सेकंड वुमेन रूलर।
اس کے بعد جو نیکسٹ ڈائناسٹی ہم پڑھنے والے ہیں وہ ہے گپتا ڈائناسٹی. اتپالا ڈائناسٹی جب ویک ہوئی تو یہ ضروری ہے کسی نہ کسی کو آنے والا تھا, تو گپتاز آ گئے جن کا سرنیم گپتا تھا, بن گئے یہ گپتا ڈائناسٹی. کون تھا اس کا فاؤنڈر؟ پروا گپتا. پروا گپتا جو فاؤنڈر تھا تو اس کا اتنا کنٹریبیوشن نہیں تھا, اگر ہوگا بھی, لیکن فاؤنڈر ہے, یہ سب سے امپورٹنٹ رولر ہے. اس کے بعد اس کا بیٹا آ گیا شیما گپتا. شیما گپتا کس کا بیٹا تھا؟ پروا گپتا کا. اور شیما گپتا نے شادی کی کس کی ساتھ؟ ددا کے ساتھ, کوئین ددا, جس کو ہم بولتے ہیں دید کشمیری میں. تو وہ کن کی تھی؟ لوہارا ڈائناسٹی کی پرنسس تھی. وہ لوہاراز کی پرنسس تھی اور اسی نے شادی کی تھی شیما. یہ لوہاراز کہاں تھے؟ پونچھ کے. مطلب پونچھ والوں نے بھی بعد میں ہمیں راج کیا کشمیر میں. کیا ہوا اس کے بعد؟ جو شیما گپتا تھا وہ بن گیا پپٹ کس کا؟ دیدا کا. دید کا یہ پپٹ بن گیا, اس لیے اس کو بولتے تھے ددکھیما. اگر یہ کوشچن آیا تھا کہ ددکھیما کس کو بولتے ہیں؟ وہ بولتے ہیں شیما گپتا کو. اور ان کا بیٹا آیا تھا ابھینو گپتا. ابھینو گپتا کون تھا؟ وہ مائنر, ابھی بہت چھوٹا تھا, یہ رولر بن گیا. یہ تو ایسے ہی نامنل رولر تھا, ایکچوئل رولر کون تھی؟ یہی دیدا ہی سارے یہ ڈیسیجن لیتی تھی. ابھینو ایسے ہی نامنل ہیڈ تھا. تو اس کے بعد دیکھو کتنے اس نے دیکھے. پہلے اس کا یہ شوہر شیما گپتا وہ مر گیا. اس کے بعد ابھیمنو گپتا بھی مر گیا. اس کے بعد اس کے جو اس کے بیٹے تھے ابھیمنو گپتا کے, تو اس نے ان کو حکومت دی, لیکن وہ بھی نہیں رہے. اس کے بعد اس نے خود 980 میں حکومت کرنے کی کوشش کی, تو بن گئی یہ کوئین. اب اس کو بولتے ہیں کوئین دیدا. کوئین دیدا کو یہ ایک کرول بھی تھی اور ایک طرف سے پاورفل وومن بھی تھی, اس لیے اس کو بولتے تھے کیتھرین آف کشمیر اور وچ کوئین. یہ یاد رکھنا, یہ کوشچن یہ ایگزام میں آئے ہیں بہت بار. جو میں نے ہائی لائٹ کیا ہے وہ رٹ لو اچھے سے, وہ آئے ہیں بہت بار. تو اس نے بھی یہی کام کیا کہ جو بھی حکومت لیتا تھا وہ تو سمجھ رہا ہے میں ہی مرد ہوں, کیونکہ مردوں کی زیادہ چلتی تھی, اس لیے اس نے بھی جو کوائنز منٹ کی روپیہ اس کو اس نے سری دیدا دیوا لکھا. اس کے بعد جو محمد غزنوی, اس کی جرت ہی نہیں ہوئی, اس نے ہندوستان پہ حملہ کیا لیکن کشمیر میں اس کی جرت نہیں ہوئی. 2 بار آیا تھا حملہ کرنے کے لیے لیکن ناکام ہوا, فیل ہوا, اس لیے واپس چل گئے. دیدا کے دور میں اس نے کوئی حملہ نہیں کیا. تو دیدا کب پھر مر گئی؟ 1003 میں. تو اس نے پہلے ہی, تاکہ کوئی ڈسپیوٹ نہ ہوئی, اس نے بائی کا جو بیٹا ہے سنگرام راج کو اس نے اپنی حکومت سونپ دی. تو دیدا کا بھائی کون تھا؟ یہ بات یاد رکھنا ہی نہیں ہے. ادے راج تھا اس کا بھائی, اسی کا لڑکا تھا سنگرام راج. تو سنگرام راج کو حکومت دی گئی, تو بن گئی. اس کے بعد آ گئی حکومت لوہارا کے ہاتھوں میں. مجھے لگ رہا آج کے لیے اتنا ہی. یہ آج میں نے بہت زیادہ آپ کو پڑھایا, کیونکہ یاد بھی رہنا چاہیے. ایسی نہیں ہے کہ میں آپ کو ساری ہسٹری ایک دن میں ہی کور کروں. یہ چیزیں آپ لکھ کے رکھو, یاد کرو. جو میں نے ہائی لائٹ کیا ہے وہ بھی اچھے سے پڑھو. ایگزام میں آسائش ہو جائے گی اس سے. لیکن جاتے جاتے جب تک آپ میرا چینل سبسکرائب نہیں کرو گے, دوستوں کے ساتھ شیئر نہیں کرو گے, لائک نہیں کرو گے, تب تک نئے سیشنز اتنے نہیں ملیں گے. اس لیے جتنا زیادہ آپ مجھے سپورٹ کرو گے اتنا میں موٹیویٹ فیل ہو جاؤں گا, اور میں آپ کے لیے بڑھیا سیشن لاتا رہوں گا, کیونکہ بہت محنت لگتی ہے ایک سیشن کو بنانے میں. اس لیے آپ کا بھی یہی رول ہے کہ آپ اس کو آگے بڑھانے میں میرا مدد کرو. آج کے لیے اتنا ہی. تھینک یو.